मेरा नबी दुनिया में तशरीफ लाए। क्या नारा लगाया? हम आले सुन्नत व जमात अदब वाली जो मैं बात कर रहा हूं वो करते हैं। कुरान कहता है कि नबी को उस तरह ना पुकारो एक दूसरे को जैसे पुकारते हो। तमाम तफसीरों ने लिखा है जैसे ओ शीदिया ओ फलाने नाम लेके, मेरे महबूब को नाम लेके ना पुकारो, या रसूल अल्लाह कह के हक मोहम्मद या रसूल अल्लाह कहो। ए नहीं जेड़ा चल गया किसे मौलवी चला देता तो शुरू हो जाते हो अल्लाह दे बंदे। मैं इस पे फतवा नहीं देता, मेरी आदत नहीं है कि मैं फितना को खड़ा करूं, ठीक है, पर अदब का तकाजा है कि सुनिया दियां ए मुहद्दस आजम पाकिस्तान तो अगे कौन अदब सिखावेगा। की कहने असी सुनिया दियां मस्जिदों में जहालत की वजह तो या अदम इलम या थोड़े इलम की वजह तो पुरानी मस्जिद लिखा जाता है या अल्लाह या मुहम्मद। पढ़िया लिखिया आलिम बंदा जदू भी लिखवाएगा वह की लिखा है उचा बोलो। यानी यार हुजूर दा नाम है नामी, हाँ ऐदे उते मुतलक मना नहीं है। ऐथे उन जाहिर मैं टीचर हाँ मैं मुदर्रिस हाँ ते मैं सारे तकरीबन एक फंद कोई ऐसी किताब नहीं जी मैं दरसे निजामी दी ना पढ़ाई होए अल्हम्दुलिल्लाह। ते बलागत दी तुसीं जिहड़ी किताब मुख्तसर अलमानी पढ़दे उत्थे मौजूद है कि बाज़ औकात मुस्नद लेकर जिक्र किया जाता है तलज्जुज के लिए, यानी जुबान उत्ते महबूब का नाम है। जिस तरह मजनू के बारे चाहता कि उन्हें कहा कि या ले लो उस आके राती है तू रात कदों की रात रात चार हारी लैल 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 कह गया, हालांकि वो जमीर विच लुटा देना सी ते गल हो जाना सी। मैं राती को पूछा तो रात बोली मैं रात हाँ तो इस वास्ते रात हूँ जने दे बच्चा रात हाँ लैल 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 ये बलागत के खिलाफ है। उलमा लिखते नहीं असल वो लफ्ज लैल बोल रहे असा ते लैल उसकी महबूब का नाम ही लैल है ते अगे अलफ जरा इजाफा है लैला। ए लज्जत अपने महबूब के नाम की ले रहे असी बोल लैल रहे असी। ऐसे तरह अगर कोई लज्जत लैण वास्ते मुहम्मद इस वास्ते अगर या मुहम्मद कहता है तो ऐसे उत्ते फतवा नहीं है ठीक है। बुजुर्गों ने दी वजाहत की है कि ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन आम तौर पर अवाम दे विच नारा ओ मशहूर करो कि जेड़ा जाहिर है ये बलागत केड़ा है ना ग्रां ने पढ़ी हुई है कि जिन्होंने पता है कि असं जिक्रे मुस्नद ले कर रहे हैं तलज्जुज़ वास्ते उन्होंने तो इन्हें कानून का है तो हूँ मैं तुम्हें समझाया ना। बाकी तो या मुहम्मद हो एवं या मुहम्मद ये तुहाडे सामने इन्नी गल नहीं होंगी, ये गल हो ना अगर अरबी जबान वाले के सामने वो हैरान हो जाता है यार या मोहम्मद हजूर को मोहम्मद ऐसे कह रहे या रसूल अल्लाह कहो या हबीब अल्लाह कहो या नबी अल्लाह कहो या नूर अल्लाह कहो या खैर हल्क अल्लाह कहो या खलील अल्लाह कहो या कलीम अल्लाह कहो, ठीक है। तो ये थोड़ी सी इसलाह, बाकी अगर कोई नारा लगाता है फितना नहीं है लगाता है तो लगाता रहे, मेरा मेरे सामने लगे तो मैंने क्या कर दिए इसलाह। बाकी मैं इन चीजों में नहीं पढ़ता हूँ कि छोटी छोटी चीजों के पीछे आके अहले सुन्नत को लड़ा दो, कुफर ते ईमान दी बहसा बढ़ा लवो। तू है बोले तू के जी नारे तकीक आग चार या तू के सब यार ए वास्ते कौम नू लड़ा दवो, मुनाजरे करो एक दूजे दे दस्तो गरेबान फड़ो यार खुदा का यार। ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसके लिए कौम को लड़ाया जाए। बस इतना जहन में रखें हमारे जो मबादियात बुनियादी चीजें ना वो मजबूत होने चाहिए। हुजूर आखिरी नबी है, अल्लाह एक है हुजूर आखिरी नबी है, और जिस तरह अल्लाह के एक होने में शक नहीं तो यह जुमला नहीं मैं पिंड च बोल रहा, मैं पीटीवी दी लाइव ट्रांसमिशन च बोलिया है, पूरा पाकिस्तान हिल गया सी, पूरे पाकिस्तान च रोला पै गया यार केड़ा बंदा आ गया। पीटीवी दी लाइव नशरियात च मैं ठोक के कहा तो इतने भी कहना जिमें सानू ला इला इल्लल्लाह दे विच शक नहीं, एवें सानू मुहम्मद रसूलुल्लाह दे विच शक नहीं, ते जिमें सानू ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह दे विच शक नहीं, एवें सानू कादियानियां दे काफर होने विच भी शक नहीं। बोलो सारे कहो बेशक सुभान अल्लाह दी आवाज़ आ ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत।
عقیدہ ختم نبوت ایمان دی جان ہے اور او اے عقیدہ ہے کہ حضور تو بعد نہ کوئی نبی آیا تے نہ آ سکدا ہے، جمعیا ہی کوئی نہیں، حضور تو بعد کوئی نبی پیدا لفظ کی بول رہے ہیں تسی، حضور تو بعد کوئی نبی پیدا اے اس سوال دا جواب ہی ہو جائے گا۔ آپ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو پھر وہ نبی نہیں ہوں گے، نبی ہوں گے، وہ پیدا نہیں ہوئے، پیدا پہلے دے ہوئے سن، او حضور دے خدمتگار بن کے آون گے۔ اس واسطے میرے نبی پاک فرمایا وہ آون گے، شادی بھی کرن گے، انہاں دے بچے بھی آون گے، میرے مہدی پچھے نماز بھی پڑھن گے، پھر وصال بھی ہوئے گا، تے پھر میرے سجے پاسے میرے تے میرے سجے پاسے نہ میری مزار دے ساتھی بن جان گے۔ سبحان اللہ، مرزا قادیانی لانتی کہندا سی میں کہواں میں مسیح موعود ہوں، میں وہی یعنی عیسیٰ میں واں جدا حضور نے وعدہ کیتا ہے، تو حضور تے کہے سی جڑا مسیح موعود ہے کتھے آئے گا، مدینے، تو تو کتے اگے ہی کدے نہیں ہے، حضور کہے سی او میرے مزار دا ساتھی ہوئے گا، تو ٹٹی وچ جا کے مریا، لیٹرین وچ جا کے مریا۔ اس واسطے بچیاں تو لے کے بڑیاں تک کوئی چیزاں ایسی ہوندیاں نے کہ جڑیاں بڑیاں خطرناک ہوندیاں، تے او آخری جس نوں کہندے نا ریڈ لائن، اے جی پورے گھر چ بچہ جو مرضی کھیڑے کھیڑتا رہتا ہے، تسی انہوں کدی بھی ننگی تار نو ہاتھ نہیں لاؤن دیتا، کہندے ہو مر جائے گا، اے جو پھر لاوے تب نہ مر دے ہو مر جائے گا، حالانکہ وہ تار جڑی ہے 220 وولٹ کنٹرولڈ ہوں، عام طور پہ مردہ شردہ بندہ کو نہیں چٹکا ہی لگتا ہے، پر نہیں لڑنا نہیں، ای گل ہے، وہ کہندے نے اتنے جان چلی جائے گی، تو سرکار دی ختم نبوت ہے وہ 11-18 ہزار نہیں، یہ 70 لاکھ گنا وولٹ کا چٹکا ہے کہ جہدے تو بعد بندے دے پلے ککھ کوئی نہیں رہتا۔ اس واسطے ختم نبوت مسئلے تے ساڈے کول کوئی کمپرومائز نہیں، ساڈا پیو بھی ہوئے اسا حضور دی ختم نبوت مسئلے تے ڈٹ کے کہنے ہاں میرے نبی تو بعد نہ کوئی نبی پیدا ہویا ہے۔ وہ ابھی انڈیا کے اندر وہ ایک کتا مارا گیا نا ملعون، تو کئی مولویوں نے بھی اس کی کیا کی مذمت، ہم مذمت کرتے ہیں، واہ ہو جڑے ہوں وہ ساخر رسول مرے ہو دی مذمت کر دے ہو، وہ تو میں چونکہ ٹی وی الحمدللہ 16-17-18 چینلز ہیں، میں تھوڑا آتا جاتا ہوں پینل ان پہ، اس کے ساتھی ہیں، تو پہلا ان کی ہوتے ہیں کہ جی مجھے لیتے ہیں کال پہ، اوروں کو بھی لیتے ہیں لیکن فرسٹ پرائرٹی زیادہ تر چینلوں کی ہوتی ہے، جی قریش صاحب سے سلاٹ لے، جی حضور آپ پروگرام کرنا چاہتے ہیں جو انڈیا میں بھاگ کے ہوئے، میں آکے سنگی نے میرے پروڈیوسر سارے، میں آکے تسی آکے جو کہ مخالفت نہیں نہیں وہ میڈیا تو چاہتے ہیں نا کہ اس طرح کر